हमारे मुआशरे का सबसे अहम पहलू ये है कि लोग तलाक देकर इनकार कर देते हैं। अगर शौहर तलाक देकर इनकार कर दे, उस सूरत के अंदर बीवी को क्या करना चाहिए, और बीवी गवाह पेश करे। ठीक है, अगर बीवी के पास गवाह नहीं है तो शौहर क्या करेगा। मेरे पास एक फतवा मौजूद है टेक्स्ट की सूरत के अंदर, PDF की सूरत में। मेरा ये ज़हन है कि वो फतवा पढ़कर आपको सुनाऊं ताकि किसी किस्म की गलती ना हो और आप उस मसले को अच्छी तरह समझ लें। आइए मैं वो आपको फतवा समझाता हूँ अपने अल्फाज में, ताकि इस मसले को अच्छे तरीके से आप समझ लें। और आखिर में एक मशवरा भी दूंगा आपको मैं, जो इंशाल्लाह आपको बहुत करामत साबित होगा, वो उससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। आइए चलते हैं, बगैर वक्त ज़ाया किए हम इसका आगाज़ करते हैं। चैनल पर नहीं हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को आगे से ज़रूर कीजिए। किसी भी सूरत के अंदर अपने दारुल इफ्ता से ज़रूर रब्ता करें, उलमा कराम इसका जवाब आपको बेहतरीन तरीके से देंगे। फुक़हा ने सराहत लिखा है कि अगर किसी औरत का शोहर 3 तलाक़ें दे दे और फिर इनकार करे, तो इस सूरत में यह औरत अपने दावे पर गवाह पेश करे। इस सूरत में वो औरत के हक़ में फ़ैसला कर दिया जाएगा। अगर औरत गवाह पेश कर देती है तो फैसला कर दिया जाएगा औरत सच्ची है और शोहर झूठा है। और शोहर का इनकार मोतबर ना होगा। शोहर जितना मर्द इनकार करे, वो उसने गवाह पेश कर दिए तो तलाक हो जाएगी। अगर औरत के पास गवाह मौजूद ना हो, बाज़ दफ़ा अमूमन गवाह होते नहीं है, शोहर के पास गवाह मौजूद ना हो, तो शोहर से हलफ लिया जाएगा। कसम खाओ, हलफ लो। अगर शोहर हलफ से इनकार कर दे तो भी फैसला औरत के हक में कर दिया जाएगा कि औरत सच्ची है। और अगर शोहर हलफ उठा लेता है तो फिर फैसला बज़ाहिर शोहर के हक में कर दिया जाएगा। लेकिन अगर उस औरत को इस बात का यकीन है कि इसने गलत कसम उठाई है, फैसला तो उसके हक में हो चुका है, लेकिन आपको पता है कि इसने मुझे 3 तलाक़ें दी है, यकीन है आपको, तो फिर आप उस बंदे को अपने ऊपर कुदरत ना दे, वो आपसे हममिसरी ना कर सके, वो आपसे मिल ना सके। अगर वो ये सारे काम करेगा तो वो गुनहगार खुद होगा मर्द। आखिर में बड़ा कीमती मशवरा आपको देना, जरा ध्यान से बात को समाप्त फरमाएगा। अगर बीवी के पास गवाह मौजूद हो या शोहर ने तहरीरी तलाक दी हो, तो इस सूरत में इनकार मोतबर नहीं है। शोहर इनकार कर रहा है, लेकिन बीवी के पास गवाह मौजूद है और शोहर ने लिखकर तलाक दी है, तो फिर भाई अब तो शोहर की तलाक का एतबार ही नहीं है। अच्छा, कुदरत ना देने का हुक्म क्या है। अगर गवाह ना हो और शोहर हलफ उठाता है, गवाह मौजूद नहीं है, शोहर हलफ उठाता है, तो ज़ाहिरी तौर पर इसके हक में फैसला किया जाएगा। और इस सूरत में औरत बक़दर इम्कान शोहर को अपने ऊपर कुदरत ना दे। अगर शोहर ज़बरदस्ती ताल्लुक़ कायम करे तो इस सूरत में शोहर गुनहगार होगा। कुदरत ना देने का मतलब क्या है। इस बिना पर है कि औरत को यकीन है कि इसने 3 तलाक़ें सुनी है, लेकिन वो शरई ज़ाब्ते के मुताबिक गवाह नहीं रखती है, लिहाजा ये नशूज़ की तालीम नहीं है, बल्कि दयानत चूँकि जुदाई हो चुकी, इसलिए ये हुक्म दिया जाएगा। अब बीवी को तो पता है मुझे 3 तलाक़ें हो चुकी है, लेकिन बज़ाहिर गवाह मौजूद नहीं है, लेकिन फैसला हो चुका है। तो अब वो, क्योंकि इंसान इसका पाबंद नहीं है, जब उसको पता है कि इसने 3 दी है, तो फिर उसको अपने ऊपर कुदरत ना दे, हम इसलिए ना कर रहे। जब ज़ाहिरी फैसले शोहर के हक में है तो इद्दत गुजार सकती, इसलिए ज़ाहिर निकाह बरकरार है। और जब तक औरत इस घर में है तो नान नफ़का भी शोहर की जिम्मेदारी है। ठीक है, तलाक को तस्लीम नहीं किया गया, तो अब जो नान नफ़का है वो शोहर की जिम्मेदारी है। और जाहिर है कि जब इद्दत नहीं कर सकती तो किसी और से निकाह भी नहीं कर सकती है, क्योंकि फतवा उसके हक में आ चुका है। लोगों ने उसको जो ज़ाहिर उसको शोहर तस्लीम है, लेकिन हकीकतन शोहर नहीं है, मजाजन शोहर नहीं है वो। हाँ, इस पर एक और मुफ्ती ने जवाब दिया है, वो क्या है। अगर शोहर मुतल्लिका को अपने पास रखे तो वो हमेशा नज़ा और शक और शुबा में रहेगा। भाई मरना तो एक दिन है ना, अल्लाह के पास जाना तो है ना, तो भाई छोड़ दो उसको। और शोहर गुनहगार होगा। अगर खुदा न खास्ता शोहर तलाक का इकरार करे ना करे और अब तलाक दे दे और तलाक के शरई गवाह भी मौजूद ना हो, तो ऐसी सूरत में औरत शोहर से खुला करे।
اگر وہ طلاق بھی نہیں دے رہا، طلاق کا انکار کر رہا ہے، تو شوہر اس سے خلا، بیوی اس سے خلا لے دے کے جان چھوڑ، اس سے کہ بھائی جتنا تو نے حق مہر دینا مجھے معاف کر، مجھے میری جان چھوڑ۔ بیوی اپنے آپ کو بچائے شوہر سے، بات سمجھا رہی ہے؟ بیوی اپنے آپ کو اس سے بچائے، جان چھڑائے اس سے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ طریقہ کار ہے۔ اور ایک آخری جو بات میں نے آپ سے عرض کرنی تھی وہ یہ تھی، دیکھیں اگر آپ کا شوہر ہے وہ آپ کو طلاق نہیں دیتا، آپ اس طلاق اس نے آپ کو دی لیکن چھوڑ نہیں رہا آپ کو، گھر والے بھی نہیں مان رہے، اب کیا کریں آپ؟ نہ ادھر مان رہے، نہ ادھر مان رہے، نہ اپنے ماں باپ مان رہے، نہ اس کے ماں باپ مان رہے، بچے ہیں، کیا کریں اب آپ؟ تو اس کا سمپل سا حل یہ ہے، سمپل سا، آپ کو پتہ ہے نا طلاق ہو گئی ہے، گواہ بھی آپ کے پاس موجود ہے، ٹھیک ہے؟ اب کیا کرے؟ وہ عورت چپ کر کر عدت کے بعد نکاح کر لے، کیا کر لے؟ نکاح کرے کہیں اور، حلالہ کروا لے۔ جیسے میں نے پہلے بتایا، پہلے ویڈیو میں کہا حلالہ غلط نہیں ہے، رہنا چاہتی ہے، کیونکہ اور کوئی رستہ ہمارے پاس نہیں ہے، سارے رستے ٹوٹ چکے ہیں، سارے رستے ختم ہو چکے ہیں، کوئی اور رستہ ہی نہیں ہے، شوہر بھی نہیں چھوڑ رہے ہیں، طلاق دی ہوئی ہے، پکا یقین ہے، پکی بات ہے، 100% پکی ہے، طلاق دی ہوئی ہے، لیکن شوہر مان نہیں رہا ہے، نہ ماں باپ مان رہے ہیں، نہ بیوی بچے ان کے ماں باپ مان رہے ہیں۔ تو سمپل سا حل یہ ہے کہ بیوی کیا کرے؟ حلالہ کروا لے، شوہر کو بتائے بغیر، کیونکہ اس کی بیوی تو ہے ہی نہیں ہے، وہ جب طلاق دے دی ہے تو پھر بیوی کس بات کی ہے؟ آپ کو عدت گزر چکی ہے، تو پھر اب وہ کہیں اور نکاح کرے اور حلالہ کروا لے۔ حلالہ سے پہلے طے نہ کرے کہ مجھے تو نے طلاق دینی ہے، حلالہ سے پہلے اس پر جس سے حلالہ کروایا جا رہا ہے اس کو اس بات پر جو سر یہ نہ کہا جائے کہ تو نے چھوڑنا ہے مجھے، تجھے اتنے پیسے دوں گا، کوئی لالچ کے بغیر اپنی مرضی سے وہ چھوڑ دے آپ کو، عدت گزارے، پھر پہلے شوہر کے پاس آ جائے۔ جب پہلے شوہر کے پاس آئے، ایسے ہوا ہے، ایسے میں نے بھی ایک دو نکاح پڑھائے ہیں، بلکہ میں لوگوں کو یہی مشورہ دیتا ہوں، اگر انکار بچے ہیں، انکار کر رہا ہے شوہر اور ماں باپ کو ایکسیپٹ نہیں کر رہا، تو اس کا ایک بہترین حل یہی ہے کہ آپ اس طریقے سے کر لیجیے آپ، ٹھیک ہے؟ تو اس طریقے سے اپنا آپ نکاح کر لیجیے شوہر کو بتائے بغیر، کیونکہ اب شوہر تو ہے نہیں ہے، تو نکاح کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ مولوی کو بلائے لوگوں کو اکٹھا کر دیں، بغیر کسی کو بتائے۔ یہ عورت آزاد ہے، کوئی مسئلہ اس کے ماں باپ سے پوچھنا ضروری نہیں ہے، شاید شدہ تھی، بچے ہیں، کوئی ضروری نہیں ہے، خود دو گواہوں کو سامنے بٹھائے، دو میاں بیوی ساتھ بیٹھے، دوبارہ نکاح کر لیں، یہ بیوی شوہر سے کہ ٹھیک ہے چلو آپ کہتے ہیں طلاق نہیں دی، چلو ٹھیک ہوگی، نہیں دی ہے، حلال تو اس نے کرو، طلاق ہوگی عدت گزار لی، لیکن میری ایک شرط ہے کہ ہم کٹھے رہیں گے، لیکن ایک دفعہ نکاح کر لیتے ہیں ہم، اور کوئی مشکل کام نہیں ہے، بس دو گواہوں کو بٹھا کر آپ نے مجھے یہ کہنا ہے کہ میں نے آپ کو قبول کیا، تو میں کہوں کہ میں نے قبول کیا، اتنی سی بات ہے، نکاح ہو جائے گا۔ تو یہ طریقہ کار ہوگا، یہ ایک آخری حل ہے، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے اس طریقے سے۔ بہرحال یہ تو میرا ایک مشورہ تو میں نے آپ کو دیا ہے، کوئی بھی ایسا مسئلہ درپیش ہو تو اپنے دارالفتہ علماء کرام سے رابطہ کرے، ان سے جا کے پوچھے، کیونکہ الفاظ کے بدلنے سے حکم تبدیل ہو جایا کرتے ہیں۔ میں آپ کو مسئلہ کسی اور نوعیت کا بتا رہا ہوں، آپ کا مسئلہ کسی اور نوعیت کا ہو، تو آپ کسی بھی مسئلے سے پہلے اپنے دارالفتہ سے رابطہ کریں، کیونکہ میں نے آپ کو فتویٰ نہیں دیا، میں نے آپ کو مشورہ دیا ہے۔ دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔